बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ रुमाना अली और आप लोग देख रहे हैं मकान शॉप का यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आप लोग जानते हैं कि मकान शॉप मुख्तलिफ रियल एस्टेट से जुड़े लोगों के इंटरव्यूज लेकर आपकी खिदमत में हाजिर होता है। आज इसी सिलसिले में हमारे साथ मुल्तान से हमें ज्वाइन किया है जनाब उज़ैर लोधी साहब ने। आइए इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। सबसे पहले आप तमाम लोगों का बहुत शुक्रिया, मकान शॉप की पूरी टीम का बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने यहाँ इनवाइट किया। जिस तरह का प्लेटफॉर्म जो कि प्लेटफॉर्म पहले हमें नहीं देखने को मिला, बहुत सी पोर्टल्स भी आए हैं, बहुत सी कंपनीज भी आई हैं, लेकिन रियल स्टेट एजेंट्स को इस तरह के प्लेटफॉर्म नहीं मिला जहाँ पर उनको अपने ख्यालात का इजहार करने का मौका मिले। तो आपका बहुत शुक्रिया कि आपने इनवाइट किया। थैंक यू सो मच सर फॉर जॉइनिंग अस। सबसे पहले हम बात करेंगे आपकी जर्नी की। आपका मुल्तान से ताल्लुक है और आप मुख्तलिफ शहरों में रियल एस्टेट सेक्टर का काम देखते रहे हैं जी। तो आप बताएं कि मुल्तान शहर में रियल एस्टेट सेक्टर बाकी शहरों से किस तरह से मुख्तलिफ है। मुल्तान शहर बाकी शहरों से तो बहुत ज़्यादा मुख्तलिफ है। एक तो मुल्तान शहर 16 किलोमीटर पर तकरीबन वाक़या है, और 16 किलोमीटर पर आप समझ सकते हैं कि आपके पास तो यहाँ इस्लामाबाद है, पिंडी है और बहुत सारी चीज़ें हैं, लेकिन हमारा मुल्तान शहर जो है वो एक छोटा शहर है, कदीमी शहर है, औलिया का शहर आप इसे कह सकते हैं। लेकिन इसमें चंद ही सोसाइटीज़ हैं, और उन सोसाइटीज़ में काम करने के लिए सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम्स जो हुई हैं वो ये हुई हैं, सबसे पहले तो कि हमारे पास सिटी हाउसिंग स्कीम, डीएचए और इस तरह के जो बड़े प्रोजेक्ट्स थे पहले वो यहाँ पर नहीं थे। जब यहाँ पर वो प्रोजेक्ट्स आए हैं, उन प्रोजेक्ट्स में जो फाइल सिस्टम था वो हमें पहले कहीं इंट्रोड्यूस नहीं हुआ था मुल्तान में। मुल्तान में फिजिकली चीज़ बिकती थी, सेल आउट होती थी। तो अब जब यहाँ पर ये फाइल सिस्टम आया और उस फाइल सिस्टम को इंट्रोडक्शन जो था वो हमारे लिए काफ़ी मुश्किल था। हम लोगों को जब लोगों को सेल करना था, उनको चीज़ों को समझाना था कि यहाँ पर ये चीज़ें आ जाएंगी, क्योंकि वो एक कहा जाता है कि हम लोगों ने कागज़ों पर चीज़ें बेची हैं वहाँ पर, कि सिर्फ उनको एक मैप दिखाया है कि यहाँ पर मस्जिद आएगी, यहाँ पर पार्क आएगा, यहाँ पर ये आएगा, यहाँ पर ये आएगा। तो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा मुश्किल थी, और उसके लिए फिर हमें दूसरे शहरों में जाना पड़ा। जो उनके पुराने प्रोजेक्ट्स थे, उनकी तस्वीरें, उनकी वीडियोस ला के उनको दिखानी पड़ी। तो ये काफ़ी ज़्यादा मुश्किल था हमारे लिए। सो मेजरली अगर कहा जाए तो ट्रस्ट बिल्डिंग करना काफ़ी मुश्किल था। काफ़ी ज़्यादा मुश्किल था। रियल एस्टेट तो ट्रस्ट बिल्डिंग के बगैर बिल्कुल नहीं चल सकती। बिल्कुल ऐसे। सर, अब बात करते हैं कि आप मुल्तान में किन किन सोसाइटीज़ को डील कर रहे हैं। मुल्तान में गिनी चुनी सोसाइटीज़ हैं, जिनमें सबसे पहले बाबडा टाउन आता है। फिर बाबडा टाउन ने अपना फेज़ 2 इंट्रोड्यूस करवाया। उसके बाद फेज़ 3 आया, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो कंप्लीट नहीं हो सका। अभी वो स्टार्टिंग में ही है, इनिशियल मराहिल में था, लेकिन उसके बाद कुछ प्रॉब्लम्स ऐसी आ गई जिसकी वजह से वो आगे नहीं चल सका। उसके बाद डीएचए आ गया। डीएचए एक बहुत बड़ा ब्रांड है, वो यहाँ पर भी है और हर जगह पर है। तो डीएचए और उसके बाद सिटी हाउसिंग जब से आया है, तो मुल्तान का एक ट्रेंड जो है वो बिल्कुल चेंज हो गया सिटी हाउसिंग में। उसके बाद अब एडम्स हाउसिंग आ गया, उसके बाद गुलबर्ग सिटी आ गया, और इसी तरह के काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स हैं। तकरीबन अप्रॉक्सीमेटली कुछ 10-12 प्रोजेक्ट्स जो हैं वो हाउसिंग सोसाइटी पर चल रही हैं मुल्तान में। सर, इतने सारे नए प्रोजेक्ट्स भी हैं और कुछ पुराने भी हो चुके हैं, लोग इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। आपके ख्याल में कौन सा प्रोजेक्ट इन्वेस्टमेंट के लिहाज से सबसे बेहतर है? जहां मेरे सबसे ज्यादा पैसे लगे हैं वो सबसे बेहतर है। लेकिन मुल्तान में इस वक्त डीएचए जो है वो सबसे बेहतर चल रहा है, क्योंकि डीएचए एक बहुत अच्छा ब्रांड है, और आपको पता है कि इसको जो लुक आफ्टर कर रही है वो पाकिस्तान आर्मी कर रही है। तो मुल्तान के हवाले से अगर देखा जाए तो सबसे बेहतरीन जो प्रोजेक्ट जो इस वक्त चल रहा है, जो कि बहुत ज़्यादा ग्रो भी कर रहा है और इन्वेस्टर्स के हवाले से भी बहुत ज़्यादा बेहतर है, तो वो डीएचए। तो अगर हम डीएचए की बात करें तो कम से कम इन्वेस्टमेंट कितने रुपए से स्टार्ट हो रही है और मैक्सिमम कहाँ तक जा रही है, और इसके साथ साथ इन्वेस्टर्स को इसके अंदर क्या आउटकम्स मिलेंगे या क्या बेनिफिट्स मिलेंगे? मैं एक छोटी सी मिसाल देना चाहता हूँ। मुझे मालूम है कि ये इस प्लेटफॉर्म से ये पूरी दुनिया तक मैसेज जाएगा। मैं 15 मार्च 2021 को मुझे कुछ पैसों की ज़रूरत थी, तो मैंने एक अपना ही प्लॉट जो है वो सेल कर दिया। डीएचए का एल ब्लॉक में था मेरा, 20 मरले का, यानी कि एक कनाल का प्लॉट था। वो मैंने सेल किया। आज वो मेरे दोस्त भी मेरे साथ ही बैठे हुए हैं, वो भी सुनेंगे तो वो, बल्कि बहुत सारे लोग हैरान हुए। मैंने बहुत सारे लोगों को ये बताया। तो मैंने 15 मार्च 2021 को वो प्लॉट सेल किया 43 लाख का। और उसके बाद मैं पिछले 2 हफ्ते पहले जब मेरे पास वो दोबारा से पैसे आ गए, तो मैंने कहा मैं वापस ले लेता हूँ, तो मुझे वो 50 लाख का मिल जाएगा जो मैंने 43 लाख का बेचा है। तो जब मैं वापस लेने के लिए गया तो वो मुझे मिला 1 करोड़ 15 लाख का।
تو وہ آپ اب ٹائم پیریڈ دیکھیں اور کہ مارچ سے لے کر اب تک کیا ٹائم پیریڈ ہوا ہے، وہ ڈبل سے بھی زیادہ جو ہے وہ ہو چکا ہے. تو انویسٹرز جو ہیں وہ اس وقت نہ صرف ملتان کے بلکہ ملتان کے علاوہ جو پاکستان کے بڑے شہر ہیں اس کی بھی تمام انویسٹرز جو ہیں نا وہ وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، کچھ انویسٹرز جو وہاں پر انویسٹمنٹ کر رہے ہیں. تو وہاں پر جو انویسٹمنٹ ہے، پہلے تو انویسٹمنٹ جو تھی وہ یہ تھی کہ 4 ملین 5 ملین سے آپ کی جو وہ اچھی انویسٹمنٹ جو ہے وہ ہو جاتی تھی. لیکن اب چونکہ وہاں پر اس وقت پراپرٹی بہت زیادہ گرو کر گئی ہے، اس کے علاوہ ڈیولپمنٹ کا کام بہت زیادہ ہو رہا ہے. اور ملتان کے لیے جو ہمارے لیے ڈی ایچ اے ہے، وہ ڈی ایچ اے ایک ملتان کے لیے ایک نیو سٹی بن کے آیا ہے. تو ایک تو وہ ملتان کی شہر کے اندر ہے، بالکل ایسا نہیں ہے کہ ملتان کے شہر سے باہر ہے، بی زیڈ یو یونیورسٹی کے بالکل ساتھ ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ کافی ساری جو ہے وہ سوسائٹیز لگتی ہیں، جیسے سٹی ہاؤسنگ سوسائٹی ہے، بچ ولاز ہیں. تو اس کے درمیان میں یہ ڈی ایچ اے ہے اور ڈی ایچ اے بہت بڑا بنا رہے ہیں. تو ہم لوگ جب اکثر جاتے ہیں تو ہم لوگ خود تھک جاتے ہیں کہ کب ڈی ایچ اے کا بین بولیوارڈ ختم ہوگا. تو ڈی ایچ اے میں اب اس وقت انویسٹرز جو ہیں وہ تقریباً ڈی ایچ اے میں انویسٹ کر رہے ہیں. تو سر اگر ڈی ایچ اے کے علاوہ کوئی لو انکم پرسن انویسٹمنٹ کرنا چاہے تو اس کے لیے کون سی سوسائٹی بیسٹ رہے گی؟ ان کے لیے سوسائٹیز جو ہیں، سوسائٹیز تو اس وقت ملتان میں کافی آ چکی ہیں. ابھی سٹی ہاؤسنگ کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو سٹی ہاؤسنگ میں اگر آپ 5 مرلے کا پلاٹ لینا چاہتے ہیں تو وہ انسٹالمنٹ میں مل رہا ہے 3 سال کی انسٹالمنٹ پر. اب وہ 28,50,000 کی ٹوٹل اس کی قیمت ہے، 5 لاکھ اس کا ایڈوانس ہے، 1,96,000 اس کی قسط ہے. کوارٹر اس کی قسط آپ نے پے کرنی ہے، 12 قسطیں ہیں ٹوٹل. اس کے بعد آپ کو پوزیشن بھی مل جاتا ہے اور تمام تر سہولیات ملتی ہیں. جو تمام تر سہولیات آپ کو ڈی ایچ اے میں مل رہی ہیں وہی تمام تر سہولیات آپ کو سٹی ہاؤسنگ بھی دے رہا ہے. تمام یعنی کہ اگر ان سہولیات میں دیکھا جائے تو چونکہ آپ کے لیے یہ چیزیں جو ہے نا وہ سن کے بڑا کامن سا ہوگا، لیکن ہمارے لیے یہ چیزیں سن کے نا کامن نہیں ہے کہ انڈر گراؤنڈ وائرنگ جو ہے وہ ہمارے لیے بہت بڑی بات ہوتی ہے. سیوریج پہلے سے ہونا یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے. کارپیٹ روڈز ہونا ہمارے لیے بہت بڑی بات ہوتی ہے. تو یہ تمام تر فیسلٹیز جو ہیں وہ وہاں پر دی جا رہی ہیں سٹی ہاؤسنگ اسکیم میں. اس کے بعد سٹی ہاؤسنگ اسکیم نے اپنا فیز 2 لانچ کیا ہے، شجاع آباد روڈ ملتان. اب اس کو ملتان فیز 2 کہا گیا ہے لیکن وہ شجاع آباد روڈ پر ہے. اور شجاع آباد جب آپ جاتے ہیں ملتان سے ناکشا چوک کراس کرنے کے بعد شجاع آباد کے درمیان لیفٹ سائڈ پر یہ آتا ہے. 15 مارچ 2021 کو انہوں نے لانچ کیا اور 15 مارچ 2021 کے بعد سے لے کر اب تک ان کی ڈیولپمنٹ بہت اچھی جا رہی ہے. وہاں پر جو ان کے پلاٹ ہیں وہ 25,50,000 کا پلاٹ ہے، اس کا بالکل سیم ایڈوانس ہے 5 لاکھ کا. 1,71,000 روپے اس کی قسط ہے جو کہ کوارٹر قسط ہے، ہر 3 مہینے بعد دینی ہے. اب آپ اس کو اس سے ڈیوائڈ کر سکتے ہیں کہ منتھلی سے 12 قسطیں ہیں، ٹوٹل 3 سال کی قسطیں ہیں. تو یہ اس طرح سے تمام تر فیسلٹیز جو ڈی ایچ اے میں دی جا رہی ہیں وہی سٹی ہاؤسنگ میں بھی دی جا رہی ہیں. اچھا، اس دوران ایک اور جو ہے وہ سوسائٹی نے ابھی یہاں پر ملتان میں آئی ہے، جو کہ سوسائٹی بہت ہی سرپرائزنگلی بہت زیادہ لوگوں کے اندر ایک تو مشہور بھی ہو گئی ہے اور ہر بندہ اس میں لے پا رہا ہے. اس کا نام ہے گلبرگ. گلبرگ جو ہے وہ ابھی آئی ہے اور 15 لاکھ کا اس کا پلاٹ ہے 5 مرلے کا اور 3 لاکھ سے اس کی بکنگ ہے. 3 لاکھ روپے ہی اس کی جنوری میں اس کا پے کرنا ہے اور اس کے بعد 17,000 سم تھنگ اس کی منتھلی قسط بنتی ہے. تو وہاں پر لوگ انویسٹ کر رہے ہیں. جو لوگ سٹی ہاؤسنگ ڈی ایچ اے میں انویسٹ نہیں کر سکتے وہ لوگ گلبرگ میں جو ہے وہ انویسٹ کر رہے ہیں. گلبرگ میں بھی وہ تمام تر فیسلٹیز دی جا رہی ہیں جو کہ سٹی ہاؤسنگ اور ڈی ایچ اے میں دی جا رہی ہیں. تھینک یو سو مچ سر، کافی انفارمیٹیو ویڈیو تھی اور مجھے امید ہے کہ جو لوگ اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے دیکھ رہے ہیں اور کسی چھوٹے شہر میں انویسٹ کرنا چاہتے ہیں یا کہیں سے بھی انویسٹ کرنا چاہ رہے ہیں ملتان میں، تو ان کے لیے یہ انفارمیشن کافی مفید ثابت ہوگی. سر کوئی میسج آپ مکان شاپ کے حوالے سے دینا چاہیں ہمارے ویورز کو؟ بالکل، میں میسج دینا چاہتا ہوں. میسج یہ ہے کہ سب سے پہلے تو مجھے بہت زیادہ خوشی ہوئی ہے. میں پہلے بھی مکان شاپ پہ آیا تھا، یہاں پر وزٹ کیا، اس کے بعد میں پھر 1 سال بعد یہاں پر آیا ہوں. ایک تو آپ لوگوں نے جتنا گرو کیا ہے، بہت سی کمپنیز کو ہم نے دیکھا ہے، میں ان کا نام نہیں لینا چاہتا اس پلیٹ فارم پہ، لیکن آپ لوگوں نے جو یہ نیا کام شروع کیا ہے، سب سے پہلی بات یہ ہے کہ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ ہم لوگ اپنی پراپرٹی کو سیل کروانا چاہتے ہیں لیکن درمیان میں ایجنٹ نہیں رکھنا چاہتے. لیکن ایسا نہیں ہے. 90% لوگ ایسا کہتے ہیں لیکن وہ 90% لوگ کہتے ہیں کہ ہم نے ایجنٹ درمیان میں رکھنا ہے. اس ایجنٹ نے کیا کیا، کیسے کرنا ہے اور کیا کرنا ہے، وہ تمام تر معاملات وہ یہاں پر آ کے جب بتاتا ہے، اور ہم خود بھی چاہتے ہیں کہ ہماری آواز جو ہے وہ ڈفرینٹ لوگوں تک پہنچائی جائے. تو اس کے لیے ہمیں کوئی چینل نہیں بلاتا، آپ لوگوں نے بلایا، اس وقت میں ملتان سے یہاں پر آیا ہوں. تھینک یو ویری مچ. اور تمام لوگوں کے لیے، آپ لوگوں کے لیے بیسٹ وشز ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو اور کامیاب کرے. تھینک یو.
हमारे साथ इस वक्त मौजूद थे मुल्तान से जनाब उज़ैर लोधी साहब। थैंक यू सो मच सर। और मुझे दीजिए इजाज़त, अपने सवालात कमेंट सेक्शन में कमेंट करते रहें ताकि हम उनके जवाबात लेकर आप तक पहुंचते रहें।